السلام علیکم تھرڈ ایئر کلاس، کیسے ہیں آپ؟ آواز آ رہی ہے؟ سب سے پہلے مجھے یہ بتایا کرو۔ سب کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ روزے کیسے جا رہے ہیں؟ اچھا، جو میں نے ٹیسٹ، سب سے پہلے مجھے یہ بتاؤ، جو ٹیسٹ دیا تھا آپ لوگوں کو، آپ لوگوں نے پریپیئر کیا ہو؟ جو اس ویک کا ٹیسٹ دیا تھا وہ ٹیسٹ پریپیئر کیا آپ لوگوں نے؟ کتنے لوگ آن لائن ہوئے ہیں ابھی؟ پرستش ہے، مبین ہے، محمد رضا ہے، مبین علی ہے، میرے بشرا ہے، نیہا فرانسس ہے، محمد رضا، نیہا، میرے بشرا، مبین علی اینڈ پرستش۔ میری آواز آ رہی ہے نا آپ لوگوں کو؟ پرستش سب سے کم آن لائن ہو جائے، ٹھیک ہے؟ میں 5 منٹ تک ویٹ کرتی ہوں، پھر ہم لوگ لیکچر اسٹارٹ کرتے ہیں۔ اور میرا مشرف کدھر ہے؟ میرے مشرف ایک کام کرو، ہم ذرا یا پھر سے آپ لوگوں کے پاس پاس پیپر ہے نا، ان میں سے ذرا چیک کرو کہ جو ہمارا اونکولوجی والا یونٹ ہے، کوئی ایسا کوشچن جو اونکو سے ریلیٹڈ ان میں آیا ہوا ہے ان پیپرز میں یا نہیں، ذرا ایک دفعہ سارے کوشچنس کو نظر مارا۔ ویسے آپ بھی دیکھو اور میرا باپ بھی دیکھو۔ باقی جو آن لائن ہیں، جن کے پاس ہیں پاس پیپر، وہ سولو والے، ان کے اندر دیکھو ذرا کوئی کوشچن ان کو یونٹ میں سے آیا ہو۔ تب تک ہم جو ہے وہ ویٹ کرتے ہیں باقیوں کا، کہ باقی لوگ بھی آن لائن ہو جائیں تو پھر ہم اسٹارٹ کریں۔ جی رشما، ان کو سے ریلیٹڈ، ان کو کا جو یونٹ ہے نا، جس میں ہے لیوکیمیا ہے، کینسرس کے کوشچنس ہیں، وہ یونٹ اس سے ریلیٹڈ دیکھو کوئی کوشچن ہے نا، کیونکہ مجھے یہاں تک پتہ ہے کہ بہت کم کوشچنس ہیں اس یونٹ سے آتے ہیں۔ اڈلٹ میں تو بہت زیادہ آتے ہیں کینسر سے ریلیٹڈ، لیکن پیڈس میں کم ہی آتے ہیں۔ اتنے کوشچن ہیں، اتنے زیادہ وہ ہیں کہ 100 پیپر ہیں، ان سب میں صرف ایک کوشچن ہے وہ۔
और 19 की 20 ग्रुप में मैसेज नहीं किया मेरा आपने कि सब ऑनलाइन हो जाए। जी मेरा जो क्वेश्चन आया हुआ वो ज़रा ग्रुप में सेंड करो। कौन सा क्वेश्चन है, कौन से टॉपिक से है?
आप लोगों ने मुझे ये नहीं बताया, जो मैंने पूछा कि टेस्ट तैयार किया आप लोगों ने कि नहीं जी, अपना सियाब एंड अदर्स। हम लोग जो है वो स्टार्ट करते हैं टॉपिक। मुझे पहले बता दो कि टेस्ट तैयार हुआ या नहीं हुआ। दरमियान वाला टेस्ट आप लोगों का गुड मॉर्निंग एक पेंडिंग भी है आप लोगों का। मुझे लग रहा था कि इसी टॉपिक से होगा ये। इंशाल्लाह हम ल्यूकेमिया के बाद इसी टॉपिक को डिस्कस करेंगे। क्या है, ब्रीफली डिस्क्राइब द स्टेजेस ऑफ पुडिंग डिजीज। बस यही ल्यूकेमिया प्रॉब्लम मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में ही बताया था, जब हम लोगों ने रेस्पिरेटरी और कार्डियक यूनिट किए थे, तब मैंने आप लोगों को बताया था कि ऑन्को का जो यूनिट है ना, उसमें से कोई ख़ास पीरियड्स में जो है ना, इतना कोई ख़ास सीए से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं देते हैं, क्योंकि एक तो ये बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट सा चैप्टर है, बच्चों को जल्दी समझ नहीं आता। लेकिन अडल्ट में इसके क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं सीए से रिलेटेड। मीन कि अगर कोई, जैसे अगर देख लें AHN1 और 2 में कोई होगा, उसमें भी ज़रूर वो दे देते हैं। और सेकेंडली जो है, अगर मेंटल है तो मेंटल भी जो सीए वाला यूनिट है ना, उसमें से ज़रूर कोई ना कोई क्वेश्चन आ जाता है, ख़ासतौर पे लाइक पैलिएटिव केयर वगैरह। ठीक है, तो मेंटल में ख़ास तौर पे आप लोगों ने जो सीए से रिलेटेड जो वो चैप्टर है ना, उसको बड़े अच्छे से करना है आप लोगों ने। अच्छा, तो हम लोग जो है वो डिस्कस करते हैं आज ल्यूकेमिया को। ल्यूकेमिया के बारे में आप लोगों ने इससे पहले कभी सुना या पढ़ा हो, कोई थोड़ा बहुत किसी को नॉलेज हो तो वो शेयर करें हमारे साथ। कौन शेयर करेगा? जी तैयबा, आप लोग ना ऑनलाइन हो के गायब ना हुआ करो, कोई ना कोई क्वेश्चन जो है मैं किसी न किसी से पूछ ही लेती हूँ। जी तैयबा, आप बताएं कि ल्यूकेमिया के जो है क्या मतलब है ल्यूकेमिया का? कोई थोड़ा बहुत जितना भी नॉलेज, तैयबा के अलावा भी अगर किसी को थोड़ा बहुत कोई नॉलेज है ल्यूकेमिया के बारे में तो वो हमारे साथ शेयर कर सकते। जी मैंने कहा कि ल्यूकेमिया के बारे में अगर किसी को भी थोड़ा बहुत नॉलेज हो या थोड़ा बहुत तो वो हमारे साथ जो है ना शेयर करें। जी अनीसा ने कहा हाई नंबर ऑफ ल्यूकेमिया। नबीला ने कहा ल्यूकेमिया इज अ ग्रुप ऑफ गुड कैंसर that usually begin in the bone marrow and result in high number of normal blood cells. These blood cells are not fully developed
यानी कि उनको इमेच्योर कह सकते हैं हम, एंड आर कॉल्ड ब्लास्टर आर ल्यूकेमिया सेल्स। यस, इमेच्योर ब्लड सेल्स हम उनको कह सकते हैं, ठीक है। और इरेगुलर शेप तो उनकी डेफिनेट होती ही है। इसका हम जो है वो आगे इसी तरीके से डिस्कस करेंगे। आवाज़ आ रही है ना तो उनको? वो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। ये वाला जो है ना, ये 2 तरह के मैंने टॉपिक्स बनाए हैं। आज ना हम लोग जो है वो मोटी-मोटी इसकी डिस्कस करते हैं, और कल मैं आप लोगों को ना पीपीटी के ऊपर जो हमने डिस्कस किया होगा ना उसके साथ हम जो है वो डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये सही वाली पीपीटी अपलोड नहीं हो रही। इसको दोबारा करने की कोशिश करती हूँ। ये वही है। अच्छा चलें, बहरहाल हम लोग ना इस जो है आप लोगों को मोटी-मोटी पेज पे चीज़ें बताती हूँ। आप लोग ऐसा करें, अपने पास कागज़ पेंसिल एक ज़रूर रखें, ठीक है। सारे जो है ना कुछ चीज़ें जो उसके ऊपर लिख देती हूँ। वीना ने लिखा, मैम जो अब वाला टेस्ट है इसमें जो कंटेंट सेकंड नंबर बुक्स है उनका क्या करना है? उनका ये करना है नबीला, उनको मैंने कहा था कि 2 टॉपिक हैं जो नहीं मिलेंगे बुक से, ठीक है। तो उनको आप लोग छोड़ दो, बाकी आप लोग तैयार करो। बाकी का भी तैयार नहीं किया क्या? किया है? हुँ? वो जो 2 टॉपिक नहीं मिले उनको छोड़ दो। बाकी सारा आप लोग कर लो, ठीक है। उनको हम ये वाला यूनिट हमारा ख़त्म होगा ना, फिर जिस यूनिट से जो रह गई होंगी ना पीपीटी या प्रेजेंटेशन या फोटो बॉक्स नहीं मिले होंगे, उनको फिर मैं आप लोगों को करवा दूँगी, वो कंप्लीट करवा दूँगी, ठीक है। अभी हमारे पास आपके पेपरों तक थोड़ा बहुत टाइम है, जो चीज़ें रह जाएँगी वो हम उनको कर लेंगे, उनको छोड़ दो। बाकी आप कंप्लीट करने की कोशिश करो, बाकी को नहीं छोड़ो। चलो बहरहाल अब हमारे पास टाइम कम होता जा रहा है, थोड़ा सा टाइम रह गया, उसमें हम लोग जो है वो डिस्कस करते हैं ये कि ल्यूकीमिया बेसिकली होता क्या है। आप लोगों ने अब गौर से सुनना है, ठीक है। ल्यूकीमिया का बेसिकली मतलब ये 2 लफ्ज़ों से, अच्छा 1 मिनट बच्चों।
جی بچوں، اچھا تو میں بتا رہی تھی کہ یہ جو لیوکیمیا ہے نا، لیوکیمیا بیسیکلی لیوکیمیا کے سب سے پہلے ہم ورڈس کو دیکھتے ہیں. اس میں ہے ایک لیوک، اور لیوک کا مطلب لیوکوسائٹ بھی ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو وائٹ بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور جو ایمیا ہے، ایمیا کا مطلب آپ کو پتہ ہے HB بھی ہوتا ہے، اور بلڈ سے بھی کنسرن کیا جاتا ہے اس کو. ٹھیک ہے. تو یہ اس طرح لیوکوسائٹ بلڈ، یا پھر اس کو یہ کہہ لیں کہ وائٹ بلڈ. وائٹ بلڈ میں وائٹ بلڈ سے یا تو وائٹ بلڈ سیل ہی لیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. یہ میلیگنینسی ہے جو اسپیشل جو ہے نا، یہ بچوں میں ڈیزیز پائی جاتی ہے، لیکن جو ایڈلٹ میں بھی لیوکیمیا پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو جو ہے یہ میلیگنینسی ہے، اور جو ہے نا یہ ہیماٹوپوئٹک پریکرسر سیل اس کو بولتے ہیں. ٹھیک ہے. اس لیے میں نے آپ کو جیسے کہا کہ کچھ چیزیں ہیں جو رائٹ ڈاؤن کرنے والی ہیں، ان کو آپ کو نا ساتھ ساتھ لکھ لیں. ٹھیک ہے. یہ میں آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے بول رہی ہوں، بتا رہی ہوں، تاکہ آپ لوگ کسی بھی PPT سے کہیں سے بھی آپ کو یہ پڑھنے کو ملے، کسی بک سے بھی جہاں سے مرضی آ جائے، آپ کو اس کے بارے میں نالج ہو، آپ ایزیلی اس کو پک اپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ جو ہوتا ہے نا ہیماٹوپوئٹک پریکرسر سیل ہوتا ہے، جو کہ اسٹارٹ ہوتا ہے بون میرو ہاؤس سے. ٹھیک ہے. ان کے بون میرو سے ہی ان کے بلڈ نے بننا ہوتا ہے. وہیں پہ اگر اب نارملٹی آ جاتی ہے، وہیں پہ اگر پرابلمس آ جاتی ہیں، تو اٹ مینس جو ہے اس کے اندر لیوکیمیا کی ڈیزیز کو ہم فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو لیوکیمیا کی ڈیفینیشن کو اگر ہم تھوڑا سا دیکھیں تو اس میں آئے گا لیوکیمیا از دا موسٹ کامن چائلڈ میلیگنینسی ہے. ٹھیک ہے. یہ موسٹ کامن چائلڈ جو میں نے آپ کو بتایا، یہ چائلڈ کی ڈیزیز ہے. اور اگر یہ زیادہ ہو جائے، یعنی کہ ہائی لیول پہ چلی جائے، تو اس میں کیا ہوتا ہے، یہ کڈنی کو بھی افیکٹ کر سکتی ہے، لیور کو بھی افیکٹ کر سکتی ہے، اور سپلین کو بھی افیکٹ کر سکتی ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا، یہ پرسسٹنٹ پروڈکشن ہوتی ہے اس میں وائٹ بلڈ سیل کی. وائٹ بلڈ سیل جس میں جو ہے میچور اور اب نارمل سیل ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اب جو وائٹ بلڈ سیل ہے، اس میں یہ ضروری نہیں کہ سارے اس میں جو ہے وہ میچور ہوں، اس میں امیچور بھی ہو سکتے ہیں اور اب نارمل بھی ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. بس ان چیزوں کو آپ نے جو ہے وہ ذہن میں رکھنا ہے. یہاں کہیں میں دیکھتی ہوں، اگر اس PPT کے اندر ایکچوئل میں یہ PPT نہیں تھی جو اپلوڈ ہو گئی، اس میں اس میں ایکچوئل میں اس PPT کے ساتھ میں نے کافی سارے ساتھ ڈائیگرام آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے نا ایڈ کی ہوئی ہیں. کل انشاءاللہ آپ کو جو ہے وہ اس میں مزید کروا دوں گی. بہرحال اس میں ہم دیکھتے ہیں جو میں نے بتایا، اس میں جو اگر اس میں کچھ فیکٹرز ہیں جن کی وجہ سے یہ ہوتا ہے. فیکٹرز کیا ہوں گے اس میں؟ ایگزیکٹ کاز جو ہے نا لیوکیمیا کی وہ ان ہے. ٹھیک ہے. اور اس میں کیا ہو سکتی ہے، ایک تو ہیریڈیٹری بھی ہو سکتی ہے، دوسرا جو ہے وہ جینیٹیکلی فیکٹرز بھی ہو سکتے ہیں. اب جینیٹیکلی جو فیکٹرز ہوتے ہیں ان میں کیا ہوتا ہے، اس میں کروموزومل اب نارملٹی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. کروموزومل اب نارملٹی میں اگر دیکھا جائے تو اس کے اندر جو ہوتی ہے نا، وہ 3 چیزیں ایڈ ہوتی ہیں. ایک ہوتی ہے ڈیلیشن، ان کے اس کے اندر کوئی سیل جو ہے وہ ڈیلیٹ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ ایک سیکنڈ ون جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ٹرائزومل. ٹرائزومل کا مطلب ہوتا ہے کہ ایڈ ہو جانا، اس میں کچھ ایکسٹرا پروڈکشن ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. اور اگر تھرڈ ون دیکھا جائے تو تھرڈ ون میں کیا ہوتا ہے،
उसमें ट्रांसलोकेशन हो सकती है। ट्रांसलोकेशन का क्या मतलब होता है? ट्रांसलोकेशन हम कैसे यूज़ कर सकते हैं कि ये ट्रांसलोकेशन होती है? कोई बताएगा? ट्रांसलोकेशन का मतलब होता है कि उनकी पोजीशन जो होती है ना वो चेंज हो जाती है। मीन के अगर एक सेल है और उसके अंदर हमने एक सेल के ऊपर वाले हिस्से को हमने दिया है मीन के एक जीन लगा लो, एक जीन है नंबर 9, सेकंड जीन जो है ना वो नंबर 12 है, थर्ड जीन जो है वो 10 है, ठीक है। अब होगा क्या, जो नंबर 9 है ना उसका जो नीचे वाला हिस्सा है ना उसके साथ नंबर 12 वाली जीन का पार्ट जो है ना वो साथ जुड़ जाएगा। तो हम उस जीन को क्या बोलेंगे? जीन 9-12, ठीक है। जी, मेरा बच्चा ने कहा है चेंज इन लोकेशन कैसे, तो मैं अभी आपको यही बता दूँगी। जैसे 3 जीन्स हैं या 2 जीन्स हैं, जैसे नंबर 9 जीन, सेकंड जीन जो है वो है नंबर 12। अब जो 9 है ना उसके साथ 12 जीन का या ऊपर वाला पार्ट जुड़ जाएगा या नीचे वाला पार्ट जुड़ जाएगा, ठीक है। तो उसको हम उस जीन को हम क्या कहेंगे? 9-12। तो इसको हम कहते हैं ट्रांसलोकेशन जीन्स का, यानी कि ट्रांसलोकेटेड हो जाना। समझ आई आपको? अच्छा, ये इसका था रिस्क फैक्टर। और इसका सेकेंडरी जेनेटिक फैक्टर का अगर हम देखें तो इसका सेकंड क्या फैक्टर होगा? डाउन सिंड्रोम, ठीक है। डाउन सिंड्रोम भी जो है ना ये भी एक इफेक्ट है। उसके अलावा जो है इसमें आ जाती है कीमोथेरेपी, रेडिएशन, इनकी कीमोथेरेपी अगर किसी को पहले कोई किसी और इनके सीए था, उसको कीमोथेरेपी हुई तो उसको आगे ये ल्यूकेमिया भी हो सकता है, ठीक है। उसके बाद रेडिएशन, किसी भी तरह की वो रेडिएशन में से पर्सन गुजरा हुआ हो तो उसको भी ल्यूकेमिया के चांसेस होने के चांसेस होते हैं। इसीलिए तो जो प्रेग्नेंट वुमेन्स होती हैं सॉरी जो प्रेग्नेंट वुमेन्स होती हैं ना उनको जो है ना जब कोई एक्सरे वगैरह हो रहा हो तो उनको कहते हैं कि अवॉइड करें उस रूम से, या अक्सर कहते जब प्रेग्नेंट वुमेन्स होती हैं उनको जब किसी भी बच्चे का एक्सरे वगैरह करना हो तो उनको वहाँ नहीं खड़े होने देते, क्योंकि उनकी रेजेस इतनी ज़्यादा रैपिड होती हैं कि वो बच्चे के ऊपर इफेक्ट हो सकता है, ठीक है। ये एक चीज़ की समझ आ गई। अब आप लोगों को फैक्टर्स के और इसकी जो थी टेरोलॉजिकल फैक्टर थे, ठीक है। अब एक जो चीज़ जो हमने कहा कि ये जो है ना ये बोन मैरो हाउस से स्टार्ट होती है, ये जो डिजीज़ है ना ये बोन मैरो हाउस से स्टार्ट होती है। बोन मैरो हाउस से ये कैसे स्टार्ट होती है कि इसमें मैंने आपको बताया था कि ये हेमेटोपोएटिक प्रिकर्सर्स वो हैं, स्टेम सेल्स हैं, ठीक है। अब बोन मैरो से हेमेटोपोएटिक स्टेम सेल्स तक जो है ना इसके जो दरमियानी पाथवे है उसमें क्या हो सकता है? कोई भी क्रोमोसोमल अबनॉर्मेलिटी हो सकती है, ठीक है। अब आगे हेमेटोपोएटिक स्टेम सेल जो है ये 2 चीज़ें जो है ना वो क्रिएट करता है, 2 चीज़ें बनाता है। नंबर 1 माइलॉइड और नंबर 2 लिम्फॉइड, ठीक है। अब जो माइलॉइड है ना वो आगे जो है वो 3 चीज़ें बनाएगा। माइलॉइड कौन सी 3 चीज़ें बनाएगा? एरिथ्रोसाइट, एरिथ्रोसाइट मीन जिसके अंदर वो रेड ब्लड सेल वगैरह होते हैं, ठीक है। और उसके अलावा वो बनाएगा थ्रोम्बोसाइट्स और मोनोसाइट्स 3, जिसके अंदर टी सेल, बी सेल, बेसो सेल, ठीक है, ये सारे इसके अंदर होते हैं, ठीक है। और उसके अलावा आ गया सेकंड वन जो लिम्फॉइड था उसके अंदर भी आते हैं सारे बी सेल, टी सेल, ठीक है। और नेचुरल किलर सेल्स भी ये लिम्फॉइड के अंदर आते हैं, ठीक है।
تو وہ بھی لیکچر میں اسٹارٹ ہے. بند کر دیں. چلیں میرا بھی اس کے بعد لیکچر پھر پوسٹ بیسک کے ساتھ. جی بچوں، ایکچولی میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا نا کہ ہمارے انگلش کا بھی کمیونیکیشن کا ہوتا ہے، تو وہ سارا آگے ہوئے ہیں. تو ہم لوگ کو تو چاہنا ہے یہ ہم ساتھ کل جو ہے نا اسی کو کنٹینیو کریں گے یہیں سے. ٹھیک ہے، میں تو چاہ رہی تھی کہ آپ لوگوں کو اچھے سے کروا دوں، لیکن سر عامر جو ہے وہ کہہ کے گئے ہیں اس میں. ٹھیک ہے، کل ہم انشاءاللہ یہیں سے اسٹارٹ کریں گے. اوکے، اللہ حافظ. رول کال میں دیکھ لوں گی جو جو لوگ ہیں.